अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV शारह दस्तूर पर सुप्रीम कोर्ट के बाहर यहाँ ग्रीन एरिया में एक खुला ओपन एयर प्रेस रूम, क्योंकि प्रेस एसोसिएशन और कोर्ट रिपोर्टर्स को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने बेदखल कर दिया है, तो इसलिए इस प्रेस रूम में खड़े होकर आज हम आपको कुछ अहम खबरें देने जा रहे हैं। एक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादर ट्रस्ट केस की अपीलों की समाअत जो हुई उसका अहवाल बताएंगे। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में कुछ जो एतराज़ात लगाए गए हैं उस अपील पर, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ाओं की मुअत्तली की समाअत न करने का फ़ैसला किया गया था कि वो अब नहीं की जाएगी, तो उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया था। तो वो एतराज़ क्या है वो भी आपको बताएंगे। मुख्तसरन ये कि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि नैब के जितने मुकदमात हैं, नैब के कानून में एक तरमीम के बाद अब उन मुकदमात जो कि हाई कोर्ट में जिनका फ़ैसला होता है उसकी अपीलें वफाकी आइनी अदालत में की जाएंगी, सुप्रीम कोर्ट में नहीं। बहरहाल ये एतराज़ उठाया गया है, इसके हवाले से भी आपको बताएंगे। मगर पहले चलते हैं एडवोकेट सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर सलमान सफ्दर, उन्होंने जो मुख्तसरन यहाँ ओपन एयर प्रेस रूम के अंदर मीडिया से आज के इन दो अहम मुकदमात के ऊपर जो बात की वो आपको सुनाते हैं। मुंतकिल की गई बाकी तमाम फौजदारी मुकदमात की अपीलें सुप्रीम कोर्ट ही में आ रही। उस कानून को भी अगर देखें तो वहाँ जिक्र है फाइनल अपील का। यहाँ मामला है एक इंटरिम ऑर्डर का, जो सज़ा की मुअत्तली की दरख्वास्त थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो एक अबूरी नौयत की दरख्वास्त थी। अपील उसके अलावा है, अपील का फैसला नहीं हुआ, उस अबूरी दरख्वास्त को रद्द किया गया है। उसके खिलाफ पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने नैब ही के कवानीन में यहाँ पर अपीलें मंजूर की हैं, दरख्वास्तों को सुना है और रिलीफ दिया है, बेल दी है, सेंटेंस को सस्पेंड किया है। तो वही रिलीफ हम इमरान खान और बुशरा बीबी के लिए मांग रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि जो कानून औरों के लिए हो वही कानून इमरान खान और बुशरा बीबी के लिए ना हो, उनके लिए कोई मुख्तलिफ कानून हो। इस मुल्क में दो दस्तूर और दो कानून नहीं चल सकते। एक कानून बुशरा बीबी और इमरान खान के लिए है, PTI के लिए है, और दूसरा कानून औरों के लिए है। तो हम अपने हक़ का इजहार करेंगे, इस अदालत से ये मांगेंगे कि ये अपने वजूद का इजहार करे और हम लड़ते रहें। ये माइक लगा, एक मिनट सर, माइक जी। इमरान खान साहब और उनकी एहलिया का तकरीबन 16 माह से उनकी सस्पेंशन की पिटिशन्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट पार्ट रही। 16 महीने मुख्तलिफ बहाने नैब बनाता रहा और ऑन वन ग्राउंड और ऑन वन प्रीटेक्स्ट और दी अदर ये सस्पेंशन की पिटिशन्स टेक अप नहीं होती थी। और इस दौरान बड़ी खौफनाक चीज़ें अदालत के सामने आती थी। सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का इशू सामने आया, मेडिकल इशू आया, उनके ट्रीटमेंट और सर्जरीज आई, मियाँ बीवी दोनों की, रिपीटेड सीक्रेट विजिट्स टू द हॉस्पिटल की बात आई। सो ये बहुत अलार्मिंग और शॉकिंग बात थी कि इन तमाम सर्कमस्टांसेस के बावजूद, जो कि बेल की सबसे ज़्यादा कन्विंसिंग और पावरफुल ग्राउंड होती है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमारी ज़मानत की एप्लीकेशंस एंटरटेन नहीं की। तो हमारा ये बहुत बड़ा ग्रेवेंस था और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट इंसिस्ट करता रहा कि आप अपने अपील पर अपने दलाइल जो हैं वो देने शुरू करें। देखें, जैसे सलमान राजा साहब ने कहा, बीइंग अ क्रिमिनल प्रैक्टिशनर फॉर 25 ईयर्स, मेरी समझ से ये बाहर है बात कि अगर तमाम क्रिमिनल लॉ और तमाम क्रिमिनल केसेस की अगर ज्यूरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में है, तो फिर नैब के कानून में ऐसा कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल एलिमेंट है जो फाजिल जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नहीं समझ सकते या उस पर फैसला नहीं फरमा सकते, और उसके लिए FCC जाने की ज़रूरत है। सो मेरी नज़र में, मेरे ओपिनियन में, मेरी राय में, ये बाइफर्केशन या जो डिवीज़न हुई है, ये ऑन द फेस ऑफ इट ये बड़ी अनजस्टिफाइड है एंड दिस डज नॉट मेक सेंस एट ऑल। ये एक एस्पेक्ट है। दूसरा एस्पेक्ट ये है कि कन्विक्शन से पहले बेल की जो पावर्स हैं उसके ऊपर ऑर्डर्स मौजूद हैं कि पिछले महीने ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसके ऊपर एडजुडिकेट करके नैब की बेल पर फैसला फरमाया है। वी हैव दोज ऑर्डर्स। सो ये डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रही है जब हमारे पास ऑर्डर्स मौजूद हैं? और ऑल वी वांट इज़ अ डायरेक्शन एंड इज़ अ डिसीजन ऑन सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस पिटिशंस। हर तरफ छुट्टियों का माहौल शुरू हुआ है, मगर इमरान खान साहब की 10 मिनट की हियरिंग जो है वो सुनने के लिए तैयार नहीं है। अपील्स जो बड़ा टाइम कंज्यूमिंग
एक्सरसाइज है। आपको याद होगा कि साइफर के केस में कई महीनों अपील आर्ग्यू हुई, इतना वॉल्यूमस रिकॉर्ड है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास अगर इमरान खान साहब की पहली अपीलें मौजूद हैं प्रायर इन टाइम की, सीनियर अपील्स, तो पहले वो क्यों नहीं सुनी जाती? पहले आप उन्हें सुने और बाद में ये फैसला करें। सो आज हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आए हैं, इस उम्मीद से आए हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हमारी दाद रसी करे और इमरान खान साहब और उनकी अहलिया की जमानतों की एप्लीकेशन जो 16 माह से अल्तवा का शिकार है, जिसमें कोई कसूर नहीं है उनका, उनको टॉप प्रायोरिटी पर उन बेल एप्लीकेशंस को सुना जाए और चेंबर अपील एज अर्ली एज पॉसिबल फिक्स की जाए और ये ग्रीवेंस एड्रेस। सर आपको रिटर्न ऑब्जेक्शन दिए गए हैं या वर्बली बताया गया कि हमने ये रिटर्न है जी, तो हम इंशाल्लाह अपना जो रेमेडी है हम अवेल करेंगे। सर आप एक जिम्मेदार की आदत हैं। जी आपने सुनी बैरिस्टर सलमान सफदर और एडवोकेट सलमान अकरम राजा की बातें। पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर लेते हैं। वहाँ पे चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ दो रुकनी बेंच, उनकी रिमार्क से यूँ लग रहा था कि जैसे चीफ जस्टिस सरफराज डोगर को नैब के प्रोसिक्यूटर से भी ज़्यादा जल्दी है अलकायदा ट्रस्ट केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपीलों का फ़ैसला करने के लिए। अब फ़ैसला क्या होगा, अगर इतनी जल्दी है तो फ़ैसला भी अंदाज़ा किया जा सकता है कि क्या होगा। मगर बहरहाल चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने जब ये कहा कि अपीलों पे दलाइल दें, तो बैरिस्टर सलमान सफदर ने ये कहा कि मुझे कोई हदायत नहीं है इस केस के अंदर कि मरकज़ी अपीलों के ऊपर मैं बहस करूं, और दूसरी बात कि मुझे मोहलत चाहिए कि जो आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के इसी बेंच ने इनकार किया सज़ाओं की मअतली की दरख्वास्तों पे समाअत करने से, उसके ख़िलाफ़ मैंने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर रखी है। तो मैं चाहूँगा कि पहले सुप्रीम कोर्ट में उन अपीलों की समाअत हो और उसका फ़ैसला हो। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने कहा कि आपने जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त लगा रखी है, जिसकी अब समाअत हो रही है, वो गैर मौसर हो चुकी है, क्योंकि जेल हुकाम के मुताबिक जो वकालतनामे दस्तखत नहीं हो रहे थे और मुलाकात नहीं वकीलों की हो पा रही थी, उन वकालतनामों पे दस्तखत हो चुके हैं, जिस पे बैरिस्टर सलमान सफदर का कहना था कि उनको ये बताया गया था कि इमरान खान के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर होनी है उस पर दस्तखत हो गए हैं, बुशरा बीबी का उनको नहीं बताया गया था। उधर जो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद थे, उन्होंने ये कहा कि ये तौहीन अदालत की दरख्वास्तें गैर मौसर हो चुकी हैं, क्योंकि वकालतनामों पे दस्तखत हो चुके हैं और दोनों वकालतनामों पे दस्तखत हुए हैं, जिस पे चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने हुक्म लिखवाना शुरू कर दिया और कहा कि हमने कहा बैरिस्टर सलमान सफदर से, और बैरिस्टर सलमान सफदर ने माजूरी ज़ाहिर की है कि वो मरकज़ी अपीलों पे दलाइल नहीं देंगे, क्योंकि उनको हदायत ही नहीं दी गई इमरान खान या बुशरा बीबी की तरफ से मरकज़ी अपीलों पे दलाइल देने के लिए। तो इसी दौरान उन्होंने ये भी कहा कि पहले भी मौका दिया गया था और अब भी जो है मज़ीद वक्त मांगा जा रहा है। नैब के प्रोसिक्यूटर और वकला की ये कोशिश थी कि आज ही इस केस का फ़ैसला हो जाए, और बजाय चीफ जस्टिस सरफराज डोगर भी यही चाह रहे थे, मगर फिर एडवोकेट लतीफ़ खान खोसा आगे बढ़े, रोस्ट्रम पे आए और उन्होंने चीफ जस्टिस सरफराज डोगर से कहा कि हमें मज़ीद मौका दिया जाए, और मैं आपसे ये कहता हूँ कि अगली हियरिंग पे हम दलाइल देंगे। अब एडवोकेट लतीफ़ खान खोसा की इस बात पर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने अपने हुक्मनामे में उसको एक अंडरटेकिंग के तौर पे लिखवा दिया कि एडवोकेट लतीफ़ खान खोसा ने एक अंडरटेकिंग दी है कि अगली समाअत पे वो दलाइल शुरू करेंगे। तो ये भी एक रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया है। एक केस बिल्ड हो रहा है कि अगर किसी भी मरहले पे इमरान खान के वकला या बुशरा बीबी के वकला मरकज़ी अपीलों पर दलाइल देने से इनकार करते हैं, तो फिर अदालत जो है उनके दलाइल के बगैर ही यकतरफ़ा तौर पे जो है वो फ़ैसला सुना दे, और मोस्ट प्रॉबेबली ऐसी सूरत हाल के अंदर अपीलें खारिजी होती हैं, सज़ाएँ बरकरार भी रखी जाती हैं। मगर दिलचस्प बात यह है कि हाई कोर्ट के कमरा अदालत में समाअत के दौरान चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने एक मौके पर यह भी कह दिया कि जो नैब के वकील हैं वो आप अपने दलाइल शुरू करें, तो जिस पे एतराज़ किया गया बैरिस्टर सलमान सफदर की तरफ से कि जनाब हमारी तरफ से कोई पेश ही नहीं हो रहा और आप नैब के वकील को सुन रहे हैं। तो चीफ जस्टिस सरफराज डोगर का ये इस्तदलाल था, ये रीज़न था, ये जवाब था कि हम
نیب کے وکیل کو یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ دلائل دیں، ہم صرف ان سے مقدمہ القادر ٹرسٹ کیس اس میں جو سزائیں ہوئی ہیں اس حوالے سے کچھ فیکٹس سننا چاہ رہے ہیں، کوئی حقائق سننا چاہ رہے ہیں کہ اس کیس کے فیکٹس کیا ہیں، حقائق کیا ہیں۔ اب یہ بھی ایک قسم کی پروسیڈنگ ہوتی ہے، اور ہائی کورٹ میں اپیل کے مرحلے پہ جو حقائق ہوتے ہیں وہ دلائل سے تو الگ کیے جا نہیں سکتے۔ تو حیرت کی بات یہ تھی کہ باوجود اس کے کہ ایک فریق نے کہا کہ ہم دلائل نہیں دے پا رہے، ہم اس کیس میں کوئی ہدایات نہیں ہے، اور دوسری طرف جو استغاثہ ہے جس نے اپیل کا جواب دینا ہے اس کو چیف جسٹس سلفار ڈوگر کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ آپ اپنے حقائق بیان کرنا شروع کر دیں۔ تو یہ ایک یک طرفہ ٹرین چلانے کی ایک کوشش ضرور کی گئی، اور اینڈ پہ طے یہ ہوا کہ ایڈوکیٹ لطیف خان کھوسہ نے جو انڈر ٹیکنگ دی ہے بقول چیف جسٹس سلفار ڈوگر کے، اس کی بنیاد پہ 2 ہفتے کے لیے جو ہے یہ کیس اب ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آفٹر 2 ویکس 2 ہفتے کے بعد اس کیس کو دوبارہ سنا جائے گا۔ مگر اس کیس کے آغاز میں ہی جب بہت سارے وکلا روسٹرم پہ چلے گئے تو چیف جسٹس سلفار ڈوگر واضح طور پہ بڑے ایجیٹیٹڈ نظر آ رہے تھے، انٹیمیڈیٹڈ بھی نظر آ رہے تھے، اور انہوں نے وکلا کو دیکھ کے کہا کہ آپ یہ اتنے سارے وکلا کیوں اکٹھے ہو جاتے ہیں، آپ نے کوئی عدالت پہ چڑھائی کر دی ہے؟ تو اس چڑھائی کے نام پہ چیف جسٹس سلفار ڈوگر نے وکلا پہ چڑھائی کر دی اور ان کو کہا کہ آپ اپنی اپنی سیٹوں پہ بیٹھ جائیں۔ تو کافی انٹیمیڈیٹڈ اور ایجیٹیٹڈ شروع سے ہی مقدمے کی سماعت کے آغاز سے ہی چیف جسٹس سلفار ڈوگر نظر آئے۔ تو یہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا معاملہ تھا۔ دوسرا آپ نے سنا ایڈوکیٹ بیرسٹر گور علی خان جو تھے، انہوں نے جو میڈیا سے ٹاک کی، اور ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ نے جو ٹاک کی سپریم کورٹ کے حوالے سے، تو اس میں یہی کہا گیا کہ سپریم کورٹ نے جو اعتراض لگایا ہے وہ اعتراض یہی ہے کہ اب نیب کے قانون میں ترمیم ہو چکی ہے، اور اس کے تحت ہائی کورٹ کے اندر نیب سے متعلق کسی بھی مقدمے میں کوئی بھی جو فیصلہ ہوگا اس کے خلاف اپیل سپریم کورٹ میں نہیں بلکہ وفاقی آئینی عدالت میں سنی جائے گی۔ تو اب اس کے اوپر جو اعتراضات آئے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان اعتراضات پہ سپریم کورٹ نے جو تحریری طور پہ کیے ہیں، سپریم کورٹ کے قواعد کے مطابق اپیل دائر کی جائے گی، اور اعتراضات کے اوپر اپیل جو ہے چیمبر میں بھی لگتی ہے اور پھر کھلی عدالت میں بھی لگ سکتی ہے۔ کیا سپریم کورٹ اس حد تک جائے گی کہ ان تحریری اعتراضات کے اوپر جو اپیل دائر ہوگی اس کو چیمبر میں سنا جائے، یا پھر چیمبر میں وہ لگائی نہیں جائے گی؟ کیونکہ اب تحریری طور پہ اعتراضات آ گئے ہیں، تو سپریم کورٹ کے قواعد کے مطابق یہ ان اعتراضات کے خلاف اپیل بھی سپریم کورٹ کے جج کے سامنے چیمبر میں کی جا سکتی ہے۔ اب دیکھیں سپریم کورٹ اس حد تک جائے گی یا نہیں، کیونکہ اگر یہ معاملہ چیمبر میں چلا گیا اور پھر اس کے بعد اگر اعتراضات کو کھلی عدالت میں لگانے کا فیصلہ ہو جاتا ہے، جو کہ ہو بھی سکتا ہے، تو پھر آبویسلی سپریم کورٹ یہ طے کرے گی کہ آیا یہ اپیل جو ہے وفاقی آئینی عدالت میں جائے یا نہ جائے۔ کیا وفاقی آئینی عدالت اس کو برداشت کرے گی؟ کیا وفاقی آئینی عدالت خاموشی سے انتظار کرے گی کہ اپنے دائرہ اختیار کے حوالے سے، آئینی دائرہ اختیار کے حوالے سے سپریم کورٹ جو ہے وہ کیا فیصلہ کرتی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایسا شاید نہ ہو، اور جیسے منصور علی شاہ کا آپ کو یاد ہے جن سے کیس لے لیا گیا تھا بہت پہلے، جیسے عقیل عباسی ان کے ساتھ تھے، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ طے سپریم کورٹ نہیں کرنا، ایک دفعہ کیس لگ گیا تو سپریم کورٹ نہیں طے کرنا کہ یہ آئینی عدالت سنے گی یا سپریم کورٹ۔ تو اگر یہ معاملہ بھی کھلی عدالت میں چلا گیا تو پھر ظاہری بات ہے ایک نیا سوال پیدا ہو جائے گا، اور کچھ قانون دانوں کا اور آئینی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ نیب کے قانون میں جو تبدیلی کی گئی تھی وہ بدنیتی پر مبنی تھی، کیونکہ نیب کا جو قانون ہے وہ ایک کرمنل کارروائی کو وضع کرتا ہے، اور جو آئینی عدالت ہے وہ آئین کی تشریح کے لیے، آئینی معاملات کے لیے بنائی گئی تھی۔ تو قانون میں جو ترمیم کی گئی ہے وہ بدنیتی پر مبنی ہے، وہ آئین کے اس لیے بھی خلاف ہے کہ آئین کے اندر کرمنل میٹرز میں واضح طور پہ 27ویں ترمیم اور 26ویں ترمیم میں آئینی بینچ اور 27ویں ترمیم میں آئینی عدالت کے اختیارات کو جو وضع کیا گیا ہے اس میں کلیئرلی لکھا گیا ہے کہ جو کرمنل میٹرز ہیں وہ میٹرز سپریم کورٹ سنے گی۔ تو کیا آئین کے اندر جب سپریم کورٹ کے اختیار واضح کر دیے گئے ہیں تو کیا آئین کے برخلاف نیب کے قانون میں کوئی ترمیم کر کے آئین کے جو اندر جو آئین کا جو مطمع نظر ہے کیا اس کو تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ تو یہ ایک بڑا ایشو ہے، مگر اگر یہ آئینی ایشو بن جاتا ہے تو پھر آئین کہتا ہے کہ اس کا فیصلہ بھی وفاقی آئینی عدالت کرے گی۔ یہ بڑی ایک عجیب سی سچویشن ہوگی آبویسلی کہ قانون کے ذریعے آئین کے اندر
تفویض کیے گئے جو اختیارات ہیں ان کو کیسے تبدیل کیا جا سکتا ہے یا منتقل کیا جا سکتا ہے سپریم کورٹ سے آئینی عدالت کے اندر. تو یہ آج کی کارروائی ہے. اب دیکھیں 2 ہفتے بعد کیا ہوگا. اب 2 ہفتے بعد اگر دوبارہ یہ اپیلیں لگتی ہیں تو تکنیکی اعتبار سے چیف جسٹس یہ کہہ پائیں گے کہ ہم نے آخری موقع دیا تھا اور آپ نے انڈرٹیکنگ دی تھی, اور ہو سکتا ہے ایڈوکیٹ لطیف کھوسا کہیں کہ میں تو جی تبدیل ہو گیا ہوں, میں تو مجھ سے وکالت نامہ واپس وڈرا ہو گیا جی, اور میں تو معذوری ظاہر کر رہا ہوں, اپنا بھی کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو سکتا ہے, وکیل بھی انکار کر سکتا ہے, تو پھر چیف جسٹس الفراڈوگر کیا کریں گے. مگر لگ یہی رہا ہے کہ یہ جو اپیلیں ہیں ان کو مسترد کیا جائے گا. اور مائنڈ یو کہ یہ وہ اپیلیں ہیں جو 8-9 مہینے سے سپریم کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں لگائی گئی تھی, بلکہ 15 مہینے ہو گئے سزاؤں کی معطلی کی درخواستیں نہیں لگی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اب جب لگ گئی تو فوراً خارج بھی ہو گئی اور اس کی اپیل سپریم کورٹ میں آئی ہے, اور مرکزی اپیلیں اب اتنی رفتار سے سنی جا رہی ہیں. اگر یہ اپیلیں پہلے سنی جاتی تو یہ معاملات سپریم کورٹ میں آتے, مگر تاخیر کی گئی, انتظار کیا گیا بظاہر اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے, اور نیب کے قانون میں تبدیلی کر کے وفاقی آئینی عدالت کو ایپلیٹ اپیل سننے کا اختیار دیا گیا, جس کے بعد اب یہ جلد بازی اور یہ پھرتیاں جو ہیں ہمیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے دیکھنے کو مل رہی ہیں. تو دیکھتے ہیں 2 ہفتے بعد اب کیا ہوتا ہے, مگر لگ یہی رہا ہے کہ اس سے پہلے بظاہر سپریم کورٹ نے یہ طے کرنا ہے کہ سزا معطلی کے حوالے سے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف جو اپیلیں ہیں وہ سپریم کورٹ سنے گی, یا پھر جو اعتراضات ہوئے ہیں اس کے مطابق اب ان اعتراضات کے خلاف اپیلیں وہ سنے گی, یا یہ معاملہ آئینی عدالت میں جائے گا. اور اصل تو اس وقت امتحان ہوگا کہ اگر آئینی عدالت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ سپریم کورٹ اس قسم کی کوئی اپیل نہیں سنتی, اور آئین میں جو آئینی عدالت کے لیے اختیار لکھا گیا ہے اس کے مطابق وفاقی آئینی عدالت کسی بھی عدالت سے کوئی بھی کیس جو ہے وہ اپنے پاس بلا سکتی ہے. کیا آئینی عدالت اس حد تک جائے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہوگا, مگر اس صورت میں کہ اگر سپریم کورٹ کے اعتراضات کے خلاف اپیلیں خود سپریم کورٹ کھلی عدالت میں سماعت کے لیے مقرر کرتی ہے. مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.